औज़ुबिल्लाहिस्समीउल मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता कुछ दिनों से मेरी कोशिश थी कि मैं आपसे मुखातिब हूँ, लेकिन मसरूफ़ियात की वजह से, चूँकि ईद गुज़री और ईद के बाद मसरूफ़ियात ऐसी रहीं कि मैं रोज़ाना बावजूद कोशिश के आपसे मुखातिब नहीं हो सका। इस रमज़ान शरीफ में और फिर उसके बाद ईद के मौका पे कुछ ऐसे मामलात हुए जिनकी वजह से आपसे डिस्कस करना ज़रूरी है। मौजूदा सियासी जो कल्चर है, जो सियासी हालात हैं, वो आपके सामने हैं और इस वक्त पाकिस्तान जिस पॉलिटिकल टर्मोइल से गुज़र रहा है वो आप सबके सामने है। इक़्तिदार की रस्साकशी में इदारे और फिर बहुत सारी शख्सियात जो हैं वो इक़्तिदार की हवस में या फिर यूँ कहना चाहिए कि इक़्तिदार की दलदल में अपनी पूरी आन बान और शान के साथ दस्ते चले जा रहे हैं। हमारी 5th जनरेशन वॉर से नबरत आज़मा हमारे इदारे पाकिस्तान में सियासी इंस्टेबिलिटी और पाकिस्तान में बढ़ता हुआ माशरती जो बिगाड़ है उसमें नाकाम होते नज़र आते हैं। खुदा न खास्ता ये दुनिया की 7वीं जो एटमी ताकत है, वो जो पिछले साल 1 साल 1.5 साल पहले या 2 साल पहले जब इंडिया ने हम पे 1-2 दिन की वॉर मुसल्लत करने की कोशिश की और उसमें जो पाकिस्तान फ्लॉरिश करके सामने आया था, वो एकदम आपको अब गिरता हुआ नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की जो आम आवाम है वो बदतरीन जो है वो हालात से दोचार है और इस वक्त कोई 6 करोड़ से ज़्यादा लोग जो हैं वो गुर्बत की लकीर से नीचे आ चुके हैं। आप अंदाज़ा कीजिए कि इससे ज़्यादा ख़तरनाक बात ये है कि पाकिस्तानियों की जो विल थी या जो पाकिस्तानियों की जो पाकिस्तानियत है उस पे सवालिया निशान खड़े होने शुरू हो गए हैं। हालात इस लेवल पे पहुंच गए हुए हैं कि पाकिस्तानी ये सोचते हैं कि शायद पाकिस्तान जो है वो बनाना भी एक जुर्म था और पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए था। अलमिया है किसी कौम का कि उसके अंदर से नेशनलिज्म जो है वो ख़त्म हो जाए और उसकी जगह पे हफ्से इक़्तिदार, लालच, हिरस, हवस और बददियानती बेईमानी जो है वो उसकी जगह ले ले। कौम जो है वो बदतरीन हालात से दोचार है और हालात इतने बुरे हैं कि हमने पिछले रमज़ान शरीफ में अवाम दोस्त राशन प्रोग्राम के तहत हमने कोशिश की कि लोगों की दादरसी कर सके, लेकिन हमारे वसाइल बहुत कम थे। उन मुख्तसर वसाइल में हम जितना कंट्रीब्यूट कर सकते थे हमने किया, लेकिन आप अंदाज़ा करें कि इससे पिछले सालों में जो राशन हम तकसीम करते थे तो हमें खालकारी लोग नज़र आते थे जिनको हम घर पे जाकर प्रोवाइड करते थे, राशन प्रोवाइड करते थे। इस दफ़ा ये हुआ कि हमारे यहाँ पे ऑफिस में भी और फिर जिस जगह पे हमने राशन का जो बंदोबस्त किया हुआ था उस जगह पे लोगों की इतनी बड़ी तादाद थी कि मैं आप जो है वो उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। आप जानते हैं कि मेरा रियल एस्टेट से जो है वो मैं मुंसलिक हूँ, तो वो लोग जो मेरे से घर लेने वाले थे या वो लोग जो बड़े अच्छे घरानों से ताल्लुक़ रखते थे, उनकी ख़वातीन भी मुझे कॉल करके राशन मांगती नज़र आई। जो मिडिल क्लास तबका है, लोअर मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास जो तबका है, ये सारे तबकात बुरी तरह जो है वो इस वक्त माली मुश्किलात का शिकार है और ये इनकी जो माली जो मामलात हैं वो इस वक्त जो है वो माली मुश्किलात में इजाफ़ा होता चला जा रहा है। अवाम बुरे तरीके से ख़ुदकुशियों में उतर आई है। ये सारी बातें आप डेली मीडिया पे देखते हैं। इक़्तिदार में नबरत आज़मा जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, कोई भी अपने लेवल से पीछे आके पाकिस्तानियत को सोचते हुए विड्रॉ करने के लिए तैयार नहीं है। मैं एक दफ़ा एक शेर पढ़ा था एक जगह पे, पंजाबी का शेर था कि जितन जितन हर कोई खेडे हारन खेड फ़कीरा ते जितन दा मुल कोडी पैंदा हारन दा मुल हीरा। इस वक्त पाकिस्तानियत के लिए, नेशनलिज्म के लिए, इत्तेहाद मिल्लत के लिए बहुत ज़रूरी है कि लोग हार जाएं, अपनी ख्वाहिशात के सामने हार जाएं, हफ्से इक़्तिदार के सामने हार जाएं और पाकिस्तानियत को मुकद्दम करते हुए पाकिस्तान को सामने रख के फैसला करें। मेरी दस्तबस्ता गुजारिश भी है हमारे इदारों के सामने भी
اور جتنے بھی ہمارے پولیٹیکل حلقے ہیں ان کے سامنے بھی میری گزارش ہے کہ آپ کائنڈلی تھوڑی دیر کے لیے بیٹھیے، سوچئے، اور یہ سوچئے کہ آپ کی اور میری زندگی جو ہے وہ 60-70 سالوں پہ محیط ہے، یہ کس نے گزر جانا ہے، یہ سارا کچھ ادھر ہی رہ جانا ہے۔ بڑے بڑے جو بڑی بڑی امپائرز کے مالک تھے وہ بھی چلے گئے، چنگیز خان اور ہلاکو خان جیسے ظالم بھی نہیں رہے اس سسٹم میں، یزید جیسے لوگ جو صرف 4 سال ہی جو ہے نا وہ واقعہ کر اللہ کے بعد جو ہے وہ اقتدار پہ رہا، تو وہ بھی اپنا جو ہے وہ پیٹ میں کیڑے لے کے جو ہے وہ مرا۔ تو آپ اندازہ کریں کہ یہ کیسی چیزیں ہیں، یہ کیسے آپ کے معاملات ہیں، اور آپ ایک ایسے ضابطہ حیات سے تعلق رکھتے ہیں، ایسے دین سے آپ کا تعلق ہے جو دنیا کے مقابلے میں دین کو پریفر کرتا ہے، جو اخلاقیات کو پریفر کرتا ہے، جو آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ نے اپنے ہوس اور لالچ کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، تو آپ اس پہ ایمان رکھتے ہیں، آپ کلمہ گو ہیں، اس کے باوجود آپ جو ہے وہ دیکھیں آپ کا جو ہے وہ طرز عمل کیا ہے۔ میرے پاکستانیوں، اس سارے دورانیے میں میری یہ بات جو میں نے ابھی ڈلیور کی ہمارے حکمرانوں کو، مجھے نہیں لگتا کہ جب ایک ٹریک پہ لگے ہوئے لوگ ہیں وہ کسی کی بات مان ہی سکتے ہیں یا سن ہی سکتے ہیں، تو ان کو تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ لیکن ان دنوں میں میں نے ایک بات بڑی شدت سے محسوس کی، اور وہ بات یہ تھی کہ ہم جو ہے وہ کیسے جو ہے وہ جملہ معاملات کو ایڈریس کر سکتے ہیں، قوم کے جو اجتماعی طور پہ مسائل ہیں ان کو کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں، جو قوم کی جو پرابلمز ہیں ان کو کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں۔ ہم چونکہ سوشیو ویلفیئر پولیٹیکل پارٹی ہیں، تو ہم نے یہ سوچا کہ یہ جو سوشیو ویلفیئر ہمارا جو سٹرکچر ہے اس کو ہم کیسے مینٹین کر سکتے ہیں۔ ہم نے ان دنوں میں بڑی شدت کے ساتھ اس بات کو محسوس کیا کہ اگر عوامی جو حکمرانوں کا طرز عمل اگر یہی رہا تو اس کے رہتے ہوئے ہم قوم کو کیسے کھڑا کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہم نے سوچا کہ ایک مخصوص ہم نے ضابطہ اخلاق جو ہے، ضابطہ اخلاق نہیں، ایک طرز عمل جو ہے وہ ہم نے اسٹیبلش کرنے کے لیے اسٹیبلش کیا ہے۔ ہم نے کچھ مراحل اسٹیبلش کیے ہیں جس کے اوپر کام کر کے ہم جو ہے وہ قوم کو کھڑا کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں عوام دوست راشن پروگرام جو ہے وہ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت کیا رمضان شریف میں، اور جتنا ہم لوگوں کو جو ہے وہ تقسیم کر سکتے تھے وہ ہم نے تقسیم کیا۔ اس کے بعد ہم نے ایک اسٹرکچر آف بزنس بنایا ہے، چونکہ ہم سوشل ویلفیئر پولیٹیکل پارٹی ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سوشل سیکٹر جو ہے وہ ایک دوسرے کی مدد سے بڑے پیمانے پہ ایک دوسرے کو اوپر اٹھا سکتا ہے۔ غربت بہت ہے، حالات اتنے بدترین ہیں کہ اگر ہم مدد کرنے نکلیں تو آپ کو اتنے لوگ مدد کرنے کے لیے ملتے ہیں کہ آپ کو ان کی مدد کرنے کے بعد آپ کو خود مدد کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تو ان ساری چیزوں کو ایڈریس کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو ہے وہ قوم کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات کریں۔ ان ٹھوس اقدامات کے لیے ہم نے دو چیزوں پہ، دو سائٹس پہ ہم کام کر رہے ہیں۔ ایک تو عوام دوست ہنر پروگرام جو ہے اس کو اسٹیبلش کر رہے ہیں۔ ہم ایسی NGOs اور ایسے اداروں کے ساتھ مل کے کام کرنے لگے ہیں جو عوام کو ہنر سکھائیں گے، جو آپ کو سکھائیں گے کہ آپ جو ہے وہ کیسے کام کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کیسے آپ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے اس وقت سکلز جو ہیں وہ پوری دنیا جو ہے وہ ایجوکیشن سے سکلز کی طرف موو کر رہی ہے۔ تو اس وقت ہنر مندی جو ہے وہ عوام الناس کے لیے ناگزیر ہے، چاہے وہ دنیا کی کوئی بھی فیلڈ ہو، اس میں ہنر مند افراد کی ہمیشہ کمی کا سامنا رہتا ہے۔ تو ہمیں ہنر مندوں کو جو ہے وہ اسٹیبلش کرنا ہے۔ تو اس سلسلے میں ایک بہت جامع پروگرام ہم نے اسٹیبلش کیا ہے عوام دوست پارٹی کے اندر۔ تو پورے پاکستان میں ہم جو ہے وہ ہنر مند افراد میں اضافہ کریں گے، اور سوشل سیکٹر کی مدد سے جو ہے وہ ہنر مند افراد میں اضافہ کیسے کیا جا سکتا ہے اس کے لیے ہم سب مل کے کام کریں گے۔ تیسرا ہم نے جو ہے وہ یہ کیا ہے کہ عوام دوست بزنس پروگرام جو ہے وہ ہم اسٹیبلش کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستان میں اس وقت بہت بڑے پیمانے پہ جو ملٹی نیشنلز ہیں انہوں نے گرپ کیا ہوا ہے۔ آپ جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی جو سوئی ہے اس سے لے کے آپ کی ساری کنزیومر پروڈکٹس جو ہیں وہ باہر سے آتی ہیں، یا پھر باہر کی کمپنیز جو ہیں
वो उनको बेचती हैं पाकिस्तान के अंदर। लीवर ब्रदर्स, रेकर एंड कोलमैन और ऐसी बहुत सारी जो हैं वो आपको मल्टी नेशनल नेशनल लेवल की। अच्छा, इसके बाद मशीनरी आ जाती है, ऑटोमोबाइल्स आ जाती हैं, मतलब कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसमें जो है वो आपको मल्टी नेशनल कंपनीज जो है वो नज़र नहीं आती हैं। उसमें हमारा डोमेस्टिक जो कंपनीज का जो पोर्शन है वो बहुत कम है। आपके अलमनाक ये कि आपके हुक्मरानों ने कोई ऐसा बुनियादी ढांचा तरतीब नहीं दिया जिसकी वजह से यहाँ की जो लोकल जो कंपनीज़ हैं वो इंटरनेशनल कंपनीज़ के साथ जो है वो इस्टेब्लिश हो सकते हैं। हमसे ज़्यादा अच्छा जो है वो निज़ाम इंडिया के अंदर मौजूद है, जहाँ पे कोई भी कंपनी वहाँ की लोकल कंपनी के बगैर ग्रो नहीं कर सकती। लेकिन हम जो है हमारे पास चूँकि बुनियादी ढांचा नहीं है, हम कम पढ़े लिखे लोग हैं, और अगर पढ़े लिखे भी हैं भी तो जाहिल हैं। और दूसरा ये कि हमारे अंदर नेशनलिज्म शायद बहुत कम है। इसका जो है ना वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। सबसे बढ़ के ये है कि हम जो है वो 200 साल की गुलामी से निकले हैं, बहुत पैसा लगाया गया, हमारा एजुकेशन का निज़ाम तबाह किया हुआ है, हमारे जो है मशरती बिगाड़ पैदा करने के लिए अरबों डॉलर्स आज भी खर्च होते हैं। तो आपके मुकाबले में इल्यूमिनाटीज़ हैं, फ्री मैसन्स हैं, यहूदी जो हैं वो $1 अरब जो यहूदी इकट्ठा करता है वो अपनी कौम के लिए जो है वो तामीर शुरू कर देता है। आपके पास आपके अरबपति अफराद जो हैं, अगर आप उनका डाटा उठा के देख लें तो या तो वो अरबपति होते अयाश हो जाएंगे और बड़े पैमाने पे जो है वो अयाशी को अपना जो है वो पार्ट बना लेंगे। और अगर कोई गुन्ना जो है वो पैसे बचा ही लेता है और वो अयाशी की तरफ नहीं भी जाता तो वो फिर अपने बच्चों को छोड़ के चला जाता है। मैं बड़े ऐसे करोड़पति अरबपति देखे हैं जिनकी जायदाद की जो है मसाइल बाद में फिर 2-2, 3-3 शादियाँ और उसी तरफ लगे रहते हैं। कौम की तामीर के लिए कोई भी पैसा लगाने के लिए तैयार नहीं है और ना कोई सोचता है। हमें इस फिक्र में तब्दीली की ज़रूरत है। हमें ये सोचना होगा कि अगर हम बासियत कौम आगे बढ़ना चाहते हैं तो ये सारी कौम हमारी औलाद की तरह है और हमने इसको आगे बढ़ाना है। आप देख लीजिए कि हफ्ते इक़्तिदार में और पैसे की तलब में हमारे जो सारे पार्लिमान जो है वो भरा पड़ा है। बहुत अच्छे लोग भी वहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो पार्लिमान में इस वजह से आती है कि एक तो इक़्तिदार हासिल करे और बड़े पैमाने पे फिर लूट मार भी करे और बड़े पैमाने पैसे भी इकट्ठे करे। अब बेशुमार जो हैं वो आपको ऐवान में मौजूद पॉलिटिशियन नज़र आएंगे जो अपने अवाइल एज में मोटरसाइकिलों सैकलों में फिरा करते थे और अब वो इस वक्त मर्सिडीज़ों में और BMWs में और पता नहीं क्या क्या उनके पास है और बड़े पैमाने पे। खैर मैं कोशिश करता हूँ कि अमूमन मेरी ये कोशिश होती है कि जो हमारे पॉलिटिशियन हैं या हमारे जो हरीफ हैं उन जमातों के ख़िलाफ़ बात ना करूँ, उन सियासतदानों के ख़िलाफ़ बात ना करूँ। सेवन मुझे बात करनी पड़ती है। एनीवेज मैं आपको बताऊँ ये बुनियादी ढांचा जो है वो हमने तरतीब दिया है जिसमें अवाम दोस्त राशन प्रोग्राम, अवाम दोस्त हुनर प्रोग्राम और अवाम दोस्त बिज़नेस प्रोग्राम है। अवाम दोस्त बिज़नेस प्रोग्राम के सिलसिले में एक बहुत बड़ा पोर्टफोलियो हमने MIP के नाम से इस्टेब्लिश किया है और उसमें हम जो है उसकी डिटेल्स जो है वो उसकी चूँकि वो एक इंडिपेंडेंट एंटिटी है तो वो जल्दी उसकी डिटेल्स जो है वो आ जाएंगी। लेकिन अवाम दोस्त राशन प्रोग्राम, अवाम दोस्त हुनर प्रोग्राम और अवाम दोस्त जो है वो बिज़नेस प्रोग्राम के लिए हमें पाकिस्तान भर में मौजूद जो डोमेस्टिक जो है वो चीज़ें बनाने वाले हैं उनकी मुआवनत की ज़रूरत है। अगर आप दुनिया की कोई भी प्रोडक्शन करते हैं तो फिर भी आप हमसे रब्ता कीजिए। इसके अलावा आप अगर कोई अपनी प्रोडक्ट बनाते हैं और बिक नहीं रही है तो बेचना चाहते हैं फिर भी हमसे रब्ता कीजिए। और अगर आप जो है वो कोई हुनर सीखना चाहते हैं फिर भी हमसे रब्ता कीजिए। और इन सारी मामलात को एड्रेस करने के लिए अगर आप कोई डोनेट करना चाहते हैं, कोई पैसे देना चाहते हैं और अवामी हलकों के फ़ायदे के लिए कोई कंट्रीब्यूशन आप शामिल करना चाहते हैं तो फिर भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे शायद अकाउंट नंबर यहाँ पे ना हो मौजूद, लेकिन जो भी बंदा ये नंबर्स नीचे चल रहे होंगे, हमारे जो अवाम दोस्त पार्टी के पैनलिस्ट हैं, ये जितने हमारे लोग हमारे सतह जो यहाँ पे काम कर रहे हैं, हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में उनके 3-4 नंबर यहाँ पे मौजूद होंगे। आप हमसे रब्ता कीजिए। हमें बड़े पैमाने पे डोनेशंस की ज़रूरत है और ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ पे जो अरबपति लोग हैं उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि अगर आप निकी का काम करना चाहते हैं तो आप हमें कर्ज़ हसना दीजिए। मैं आपको गारंटी करता हूं कि हम आपको ये कर्ज़ वापस करेंगे। अवामी हलकों को खड़ा करने के बाद हम पुल हैं उन लोगों के दरमियान में और आपके दरमियान में आपका पैसा ज़ाया नहीं होगा। हम ऐसे प्रोग्राम्स लेके आ रहे हैं जिसमें हम नीचे वाले हलकों जो लोग इस वक्त गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं
وہ ایک چائنیز کہاوت ہے کہ اگر آپ کسی کو مچھلی دینے کے بجائے مچھلی پکڑنا سکھا دیں تو وہ اپنی بھی بھوک مٹا سکتا ہے اور اپنے خاندان کی. یہاں پہ ہمارے جو خاندان ہیں بھوکے پڑے ہوئے ہیں. میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ پورا سندھ جو ہے وہ غربت و افلاس کی چکی میں پس رہا ہے. بلوچستان میں مطلب میں آپ کو ڈسٹرکٹ لیول پہ بتاؤں تو میں چونکہ پرسنلی لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں، اور ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے جو کوآرڈینیٹرز ہیں پورے پاکستان میں، اور ہمارے جو ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس بن رہے ہیں پورے پاکستان میں، جیسے جیسے عوام دوست پارٹی بڑھ رہی ہے تو بڑے پیمانے پہ ہمارے جو لوگ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو ان لوگوں سے میں چونکہ ڈائریکٹلی بات کرتا ہوں تو مجھے بہت بڑے پیمانے پہ لوگ جو ہیں وہ نظر آتے ہیں جو بدترین حالات سے دوچار ہیں، اور ان کا پرسانِ حال کوئی نہیں ہے. ہم نے شہری علاقوں میں بھی بزنس کی اپرچونٹیز بڑھانی ہیں، اور ہم نے رورل ایریاز کو بھی کھڑا کرنا ہے. ان کے حساب سے ہم چھوٹی دستکاری جو ہے وہ اس کو پاکستان میں پریویل کرنا چاہتے ہیں، اور جتنی ملٹی نیشنل ہیں ان کے مقابلے میں پاکستان میں پروڈکٹس جو ہیں وہ اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں. ایون صابن، سرف اور جو بھی کنزیومر پروڈکٹس ہیں، مسالہ جات ہو گئے، باقی چھوٹی موٹی چیزیں ہو گئی، ہم ان کے پیرل انڈسٹری کھڑی کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں. تو اس سلسلے میں بھی ہمیں آپ کی معاونت کی ضرورت ہے. پورا پاکستان مجھے سن رہا ہے. میری ایک تو اس ویڈیو کو آپ نے جتنا میکسیمم شیئر کر سکتے ہیں آپ نے شیئر کرنا ہے، جتنا اس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں وہ کمنٹ کرنا ہے. آپ میکسیمم جگہوں پہ اس کو جو ہے وہ ضرور شیئر کیجئے، کیونکہ ہم نے بزنس کا ایک ڈھانچہ کھڑا کرنا ہے. ہم پاکستان میں ملٹی نیشنلز کو جو ہے وہ ٹکر دینا چاہتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا پیسہ پاکستان میں رہے. تو پاکستان کی بنی پروڈکٹس کو پاکستان میں اسٹیبلش کرنے کے لیے آپ کو عوام دوست پارٹی کا ساتھ دینا پڑے گا. ہم عوامی حلقوں کو کھڑا کریں گے، اور ہم سیاست میں کچھ نئے رنگ ڈھنگ لے کے شامل ہوئے ہیں. ہم مجبور کر دیں گے ان نارمل پولیٹیکل پارٹیز کو کہ یہ جو ہیں وہ جو عام جو 80s کی اور 70s کی اور 90s کی جو عام پولیٹکس ہے اس سے یہ آگے بڑھ کے جو ہے وہ کام کریں. اور جب تک عوامی حلقوں میں کام کرنے والا بندہ موجود نہ ہو کسی کو ووٹ نہ کریں. اور دوسرا یہ کہ ہم آگے آپ کو بتائیں گے تھوڑا سا قوم کو کھڑا کر لیں، پھر ہم صدارتی جمہوریت جو ہے وہ اس پہ کام کر رہے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں پاکستان میں صدارتی نظام آئے، تو اس کے لیے بھی ہمیں پاکستان کے تمام حلقوں سے آپ کی ضرورت ہوئے گی. لیکن ہم اس نظام پہ بعد میں بات کریں گے. پہلے جو ہے وہ عوام بھوک سے بلک رہی ہے، اور سوشل سیکٹر جو ہے وہ بڑے پیمانے پر ہمارے سے لوگ موجود ہیں سوشل سیکٹر میں. تو آپ بھی ہماری مدد میں آگے آئیں. اگر آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں تو ڈونیٹ کریں، اور اگر آپ ڈونیٹ نہیں کر سکتے تو آپ جو ہے وہ ہمیں قرض حسنہ دیں. ٹھیک ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں، ہم آپ کو اپریسیشن بھی دیں گے. ہم آپ کو پوری دنیا پورے پاکستان میں آپ کا نام بھی جو ہے وہ لیں گے. آپ کو ستائشی جو ہے نا وہ ایوارڈز بھی دیں گے. اور ہم آپ کو جو ہے وہ آپ کا پیسہ بھی محفوظ ہوگا اور آپ کو واپس بھی کریں گے. ہم جو ہے وہ مختلف حلقوں میں ہم نے 4000 گھر بنانے تھے. یہ جو کنسٹرکشن ہے 200 گنا بڑھ گئی ہے تو اس کی وجہ سے وہ بھی رکا ہوا ہے. اس سلسلے میں بھی ہمیں آپ کی معاونت درکار ہے. تو پورا پاکستان مجھے سن رہا ہے. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں آپ کا ایک بھی پیسہ، ہم نے ایسا ڈھانچہ بنا لیا کہ آپ کا ایک بھی پیسہ کہیں ضائع نہیں ہوگا. میرے ساتھ رابطے میں رہیے. کسی بھی طرح کا کوسچن ہو پارٹی سے متعلق، عوام دوست پارٹی سے متعلق، یا ہمارے جو پروگرامز ہیں ان سے متعلق کسی طرح کا کوسچن ہو، کوئی آپ بات کرنا چاہتے ہو، کوئی آپ تنقید کرنا چاہتے ہو، کوئی آپ مجھ سے مل کے اس کا آڈٹ کرنا چاہتے ہو، اس کو دیکھنا چاہتے ہو، تو آپ ساری چیزوں کے لیے میں ہر وقت آپ کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں. میرے نمبرز موجود ہیں یہاں پہ. اور یہ جو آپ کا لیڈر ہے محمد جہاں زیب چودھری، یہ ہر وقت آپ کے لیے حاضر ہے. بہت ساری باتیں ہیں میں کرنا چاہتا ہوں. جمعے کی نماز کا ٹائم ہو رہا ہے تو نماز کے لیے جانا ہے. ابھی تو اجازت دیجیے، دوبارہ پھر جلدی ملاقات ہوتی ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.